बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोहबत महज मजे के लिए न करें। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु अपनी वसाया में और हजरत इमाम गजाली रजी अल्लाह अन्हु अपनी किताब कीमियाए सआदत में फरमाते हैं कि जब कभी मुबाशरत करें तो नियत सिर्फ मजा लेने की या शहवत की आग बुझाने की ना हो, बल्कि नियत ये रखें कि जिना से बचूंगा और औलाद साले व नेक सीरत पैदा होगी। अगर इस नियत से मुबाशरत करेगा तो सवाब पाएगा। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैं निकाह सिर्फ इसलिए करता हूँ कि साले औलाद हासिल करूँ। ज्यादा सोहबत नुकसानदेह है। बीबी से जिंदगी में एक मर्तबा सोहबत करना वाजिब है और हुक्म ये है कि औरत से सोहबत टाइम टाइम पर करता रहे। इसके लिए कोई हद मुकर्रर नहीं, मगर इतना सोहबत तो जरूर करे कि औरत की नजर औरों की तरफ न उठे और इतना ज्यादा भी न करे कि औरत को नुकसान पहुँचे। हद से ज्यादा मुबाशरत करना मर्द और औरत दोनों के लिए नुकसान है। बिलखुसूस ज्यादा सोहबत करने से मर्द की सेहत पर ज्यादा असर पड़ता है। सेहत की कमजोरी फिर तरह तरह की बीमारियों का बाइस बनती है। अक्सर शहवत परस्त औरतों के शौहर मुसलसल मुबाशरत की वजह से अपनी सेहत खो बैठते हैं और सेहत की कमजोरी की वजह से वो औरत को पहले की तरह सेटिस्फाई नहीं कर पाते। और जब औरत को आदत के मुताबिक तसल्ली नहीं हो पाती तो वो फिर पड़ोस में और बाहर वो चीज तलाश करने की कोशिश करती है जिससे फिर एक नई बुराई जन्म लेती है। इसलिए जरूरी है कि कुदरत की इस अनमोल चीज का इस्तेमाल बेदर्दी से न किया जाए। हकीमों ने लिखा है कि ज्यादा से ज्यादा हफ्ते में 2 मरतबा मुबाशरत की जाए। हकीम बुकरात जो एक बहुत बड़ा हकीम था और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से 450 साल पहले गुजरा है, उससे किसी ने पूछा कि मुबाशरत हफ्ते में कितनी मरतबा करनी चाहिए। उसने जवाब दिया कि सिर्फ 1 मरतबा। तब पूछने वाले ने फिर पूछा कि 1 मरतबा क्यों, इससे ज्यादा क्यों नहीं? बुकरात ने झुंझलाकर जवाब दिया कि तुम्हारी जिंदगी है, तुम जानो, मुझसे क्या पूछते हो। गोया ये इशारा था कि ज्यादा सोहबत करोगे तो कमजोर हो जाओगे और फिर बीमार हो जाओगे और जिंदगी खतरे में पड़ सकती है। गालिबन हकीम राजी ने अपनी किताब में लिखा है कि ज्यादा सोहबत मोटे को दुबला और दुबले को मुर्दा, जवानों को बूढ़ा और बूढ़ों को मौत की तरफ ढकेल देती है। हजरत फकीह अबू लैला समरकंदी रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स इस बात का ख्वाहिशमंद हो कि उसकी सेहत अच्छी हो और ज्यादा दिनों तक कायम रहे तो उसे चाहिए कि वे कम खाया करें और औरत से कम मुबाशरत किया करें। आजकल इस फैशन और नंगाई के दौर में जज्बात बहुत ज्यादा बेकाबू हो जाते हैं, इसलिए ध्यान रखें कि बीबी की ख्वाहिश हो तो उसे इनकार भी न करे, वरना जहन भटकने का अंदेशा है। हुज्जतुल इस्लाम हजरत इमाम गजाली रजी अल्लाह अन्हु अपने मशहूर जमाना तसनीफ इह्याउल उलूम में फरमाते हैं कि मर्द 4 दिनों में एक बार औरत से जिमा कर सकता है। नीज औरत की जरूरत पूरी करने और उसकी परहेजगारी के एतबार से इस हद से कम व बेश भी मुबाशरत कर सकता है, क्योंकि औरत को पाक दामन रखना मर्द पर वाजिब है। कुछ लोग शादी के बाद शुरू में औरत पर अपनी मर्दानगी व कुव्वत का रौब डालने के लिए दवाओं का या किसी स्प्रे का या फिर किसी तेल वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, जिससे औरत और वे खूब लुत्फ अंदोज होते हैं, लेकिन बाद में उसका उल्टा असर होता है। मर्द औरत उस चीज के आदी हो जाते हैं। फिर बाद में अगर मर्द उस स्प्रे या दवा का इस्तेमाल न करे तो औरत को तसल्ली नहीं होती और वो अपनी ख्वाहिश की तकमील के लिए मर्द को उसका इस्तेमाल करने पर मजबूर करती है। दवाओं के मुसलसल इस्तेमाल से मर्द की सेहत पर बुरा असर पड़ने लगता है और वे दवाओं का आदी बनकर जल्द ही तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। मर्द अगर ये दवाई इस्तेमाल न करे तो औरत को पहले की तरह इत्मीनान नहीं होता जिसकी वो आदी हो चुकी है। चुनांचे ऐसी हालत में औरत के बदचलन होने का खतरा बहुत बढ़ जाता है। बाज हकीमों ने लिखा है कि ऐसी हालत में औरतों के दिमागी मरीज होने का भी खतरा है। लिहाजा कुव्वत मर्दाना को बढ़ाने और उसे बरकरार रखने के लिए मसनूई दवाएं, स्प्रे, तेल वगैरह की बजाय ताकतवर ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करें। ग़िज़ा के जरिए बढ़ाई हुई ताकत खत्म नहीं होती और न ही उससे किसी किस्म का कोई नुकसान होता है। मुबाशरत के लिए सबसे बढ़िया टाइम। शरीयत इस्लामी में मुबाशरत के लिए कोई खास वक्त नहीं बताया गया है। शरीयत में नमाज के औकात के अलावा दिन में या रात के किसी भी हिस्से में आप सोहबत कर सकते हैं, लेकिन बुजुर्गों ने कुछ ऐसे औकात बताए हैं जिनमें सोहबत करना सेहत के लिए फायदेमंद है। हजरत इमाम मोहम्मद गजाली रजी अल्लाह अन्हु इह्याउल उलूम में उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हु से रावी है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के आखिरी हिस्से में तकरीबन 2 बजे से लेकर फज्र की अजान से पहले जब वित्र की नमाज पढ़ चुके होते तो अगर आपको किसी बीवी की हाजत होती तो उनसे मुबाशरत फरमाते।
حدیثوں میں ہے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز پڑھتے اور صرف عشاء کی وتر نہیں پڑھتے، پھر آپ کچھ گھنٹے آرام فرماتے اور پھر اٹھتے اور تہجد کی نماز پڑھتے اور کچھ نفل نمازیں ادا فرماتے اور آخر میں عشاء کے وتر پڑھتے۔ اس کے بعد اگر آپ کو اپنی کسی بیوی کی حاجت ہوتی تو ان سے مباشرت فرماتے، یا اگر حاجت نہ ہوتی تو آپ آرام فرماتے، یہاں تک کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نماز فجر کے لیے اذان کے وقت آپ کو اطلاع دیتے۔ حضرت امام فقیہ ابو لیلس رضی اللہ عنہ اپنی کتاب بستان شریف میں نقل فرماتے ہیں کہ مباشرت کے لیے سب سے بہتر وقت رات کا آخری حصہ ہے، کیونکہ رات کے پہلے حصے میں پیٹ غذا سے بھرا ہوتا ہے اور بھرے پیٹ مباشرت کرنے سے صحت کو نقصان ہے، جبکہ رات کے آخری حصے میں صحبت کرنے سے فائدے ہی فائدے ہیں۔ جیسے آدمی دن بھر تھکا ہوا ہوتا ہے اور رات کے پہلے حصے میں اس کی نیند ہو جاتی ہے، جس سے اس کی دن بھر کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا ایک یہ بھی فائدہ ہے کہ رات کے آخری حصے تک کھانا اچھی طرح ہضم ہو جاتا ہے۔ اطباء کی تحقیق کے مطابق پیٹ بھرا ہونے کی حالت میں مباشرت نہیں کرنا چاہیے کہ اس سے اولاد کند ذہن پیدا ہوتی ہے۔ ناچیز رقیم الحروف نے ایک غیر مسلم ڈاکٹر کی کتاب میں یہ لکھا دیکھا کہ پیٹ بھرا ہونے کی حالت میں اگر مباشرت کی جائے تو انزال جلدی ہوتا ہے، معدہ کمزور، ہاضمہ کی قوت کمزور ہو جاتی ہے اور جگر پر ورم اور شوگر وغیرہ کے امراض ہو جاتے ہیں۔ یہ تمام باتیں حکمت کے مطابق ہے۔ شرع میں مباشرت کے لیے کوئی خاص وقت متعین نہیں کی گئی کہ اسی متعین وقت پر کی جائے اور دیگر اوقات میں کرنا ناجائز و گناہ ہو۔ شریعت کے مطابق آپ کسی بھی وقت سیکس کر سکتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ازواج مطہرات سے دن اور رات کے دیگر وقتوں میں مباشرت کرنا ثابت ہے۔ ہاں، کچھ دنوں کی فضیلت احادیث میں وارد ہے، جیسے کہ حضرت الاسلام سیدنا امام محمد غزالی رضی اللہ عنہ نقل فرماتے ہیں کہ بعض علماء نے شب جمعہ اور دن جمعہ کو مباشرت کرنا مستحب بتایا ہے۔ ان راتوں میں مباشرت نہ کریں۔ امیر المومنین حضرت علی، حضرت ابو ہریرہ اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہر مہینے کی چاند رات اور چاند کی 15ویں شب اور چاند کے مہینے کی آخری شب مباشرت کرنا مکروہ ہے کہ ان راتوں میں جمعہ کے وقت شیطان موجود ہوتے ہیں۔ تحقیق یہ ہے کہ ان راتوں میں مباشرت جائز ہے، لیکن احتیاط اسی میں ہے کہ مباشرت کرنے سے ان راتوں میں پرہیز کریں۔ اذان و نماز کے اوقات میں بھی مباشرت نہیں کرنا چاہیے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اذان و نماز کے اوقات میں بھی مباشرت نہیں کرنا چاہیے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اذان و نماز کے وقت مباشرت کرنے سے اولاد نافرمان اور مذہب سے بیگانہ پیدا ہوتی ہے۔ رمضان المبارک میں مباشرت کرنا کیسا ہے؟ قرآن شریف میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ روزے کی راتوں میں اپنی عورتوں کے پاس جانا تمہارے لیے حلال ہوا۔ رمضان کے مہینے میں رات کو صحبت کر سکتے ہیں۔ ناپاکی کی حالت میں اگر سحری کی تو جائز ہے اور روزہ بھی ہو جاتا ہے، لیکن ناپاک رہنا سخت گناہ ہے۔ روزے کی حالت میں مرد اور عورت نے مباشرت کی تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ مرد نے عورت کا بوسہ لیا یا چھوا یا گلے لگایا اور انزال ہو گیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا، اور عورت کو کپڑے کے اوپر سے چھوا اور کپڑا اتنا موٹا ہے کہ بدن کی گرمی محسوس نہیں ہوتی تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، اگرچہ مرد کو انزال ہو گیا ہو، اور عورت نے مرد کو چھوا اور مرد کو انزال ہو گیا تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ کسی نے مرد کو یا عورت کو روزے کی حالت میں مجبور کیا کہ ذمہ کرے اور قتل کر دینے یا کوئی باڈی کے حصے کو کاٹ دینے یا کسی اور طرح سے جانی نقصان پہنچانے کی دھمکی دی، اور روزہ دار کو یہ یقین ہے کہ اگر میں اس کا کہا نہ مانوں گی تو جو کہے گا کر گزرے گا، جس کی وجہ سے مجبوری میں اس نے سیکس کیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا، لیکن کفارہ لازم نہیں ہوگا، صرف قضا روزہ رکھنا ہوگا۔ اگر عورت نے مرد کو سیکس کرنے پر مجبور کیا تو مرد اور عورت دونوں کا روزہ ٹوٹ جائے گا، لیکن عورت پر کفارہ واجب ہے، مرد پر نہیں۔ مرد صرف قضا روزہ رکھے گا۔ جان بوجھ کر مرد نے روزے کی حالت میں عورت سے ذمہ کیا، چاہے انزال ہو یا نہ ہو، روزہ ٹوٹ جائے گا اور کفارہ بھی لازم ہو جائے گا۔ یہ سب باتیں میں نے قرین زندگی کتاب سے لی ہے، تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ جانکاری پسند آئی ہوگی۔ تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کریں۔ شکریہ۔